हिंदुस्तानी कैद में कश्मीरी बेटियों की आहें और सिसकियां भी सुने। मोदी सरकार के हाथों बेनाइक होने वाले नौजवानों की उस एहसास महरूमी की जो तड़प है उसको भी महसूस करें, और जो हमारी बेटियां हिंदुस्तानी फौज के हाथों यरगमाल बनी हुई हैं, उनकी इज्जतें पमाल हो रही हैं, और हिंदुस्तान का एक रियासती भयानक स्याह चेहरा मोदी का जो मकरू चेहरा जो है वो जुल्म की इंतहा करके हमारे उन नहत्ते मजलूम कश्मीरियों की नस्ल कुशी में मसरूफ़ अमल है। ह्यूमन राइट्स तंजीमें उस पर भी आवाज़ बुलंद करें। इसके साथ साथ चूँकि मिनिस्टर ह्यूमन राइट्स आज मेरे साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी मौजूद हैं, वो भी आपसे बात करेंगे, लेकिन हम दोनों हुकूमत पंजाब के नुमाइंदा होते हुए पंजाब में बसने वाली तमाम अक़लीतों को, क्योंकि क्रिसमस भी आ रहा है और हर मज़हब के अंदर जो अमन से प्यार करने वाले लोग हैं, जो इंसानियत से जिनका रिश्ता जुड़ा हुआ है, वो कभी भी दूसरे को तकलीफ पहुंचा के अजियत दे के प्लान टारगेटेड उनके जज्बात एहसासात को मजरूह करके सुकून महसूस नहीं कर सकते। तो क्रिसमस के इस मौके पे जहां दुनिया भर में क्रिसमस के त्यौहार मनाए जा रहे हैं, आज इन्होंने गवर्नर हाउस में भी केक काटा है, लेकिन असल बात यह है कि हमारा जो हुकूमत पंजाब का आज़्म है वो पंजाब के अंदर बसने वाले हर शहरी को बराबरी के हकूक देना, सूबे के अंदर हर वो शख्स जो किसी भी रंग, नस्ल, मजहब, अकीदे और मसलक का पैरोकार है, उसके उन तमाम बुनियादी हकूक का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाना और बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी को प्रमोट करना, यही वो उसवा हुस्ना है जो रियासत मदीना में ज़ात अक़दस हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक रोल मॉडल के तौर पे दुनिया में मुतारिफ करवाया। आज एक तरफ हम इंसानियत की फलाह और बहबूद की बात कर रहे हैं, तो दूसरी तरफ हमारी एक पाकिस्तान के अंदर शाही ख़ानदान की राजकुमारी उन इंसानों को कोरोना की भेंट चढ़ाने निकली हैं और अपनी सियासत के नशे को पूरा करने के लिए उन मासूम लोगों को कोरोना की वबा के हाथों उनकी जिंदगियों को दांव पे लगा रही हैं। आज फिर उन्होंने एक रैली निकाली है, तो उनका जो इस वक्त ज़हनी मरीज होने का और उनकी राजकुमारी के साथ कनीज़ों का जो मर्ज रिफ्लेक्ट हो रहा है या जो कासी कर रहा है कि उन्हें दर बदर फिर के भी सुकून नहीं आ रहा, और वो हर हाल में पाकिस्तान के अंदर कोरोना फैला के इस अवाम से अपनी शिकस्त का बदला लेना चाहती हैं। इमरान खान साहब की ज़ात को मुसलसल इन्होंने टारगेट किया हुआ है। जिस करप्ट निज़ाम को इन्होंने बड़ी मेहनत से खड़ा किया और नस्ल दर नस्ल उसकी आबियारी की, वज़ीर आज़म इमरान खान का कसूर ये है कि वो इस करप्ट निज़ाम को मलिया मेट करने का अहद किए हुए हैं। और आपने देखा
کہ روز ان کے پٹارے سے ایک نیا جھوٹ برآمد ہوتا ہے. اس جھوٹ کو وہ جس انداز سے مارکیٹ کرتی ہیں، پوری قوم دیکھ رہی ہے کہ ڈنڈوں کے بھرے ٹرک جو ہیں وہ جاتی عمرہ میں پہنچائے گئے ہیں، اور ان ڈنڈوں کو لا انفورسمنٹ ایجنسیز، قانون کے محافظ اداروں اور سرکاری اہلکاروں پہ برسانے کے لیے اپنے کارکنان میں تقسیم کیا جا رہا ہے، اور لاہور کو محاذ جنگ بناتے ہوئے محترمہ نے تصادم کا جو راستہ اختیار کرنے کی سازش تیار کی ہے. حکومت ان کے عزائم کو بھانپ چکی ہے، اور ہمیں یہ پتہ ہے اور ان کو بھی اس بات کا پتہ ہے کہ جو استعفوں کی سیاست کا درس دینے راج کماری اور اس کی کنیزیں نکلی تھی، پی ڈی ایم کی باقی جماعتوں نے ان کے اس بیانیے کو ان کی خواہشات کے مطابق قبول نہیں کیا ہے. پیپلز پارٹی صوبے کے اندر حکمران جماعت ہے، اور وفاق کے اندر وہ اپوزیشن کر رہی ہے. تو جو جماعت ایک ٹکٹ میں دو مزے لے رہی ہو، مریم نواز کے بیانیے پہ اس کا متفق ہونا اتنا آسان عمل نہیں ہے. ابھی دلی دورست ہے، جو استعفوں کی دھمکیاں دے رہے ہیں یہ استعفیٰ لینے آئے تھے، اور استعفیٰ لینے والے اگر آج استعفیٰ دینے کی دھمکیوں پہ اتر آئے ہیں تو یہ اس بات کی عکاسی کرتا ہے کہ انہیں یہ سمجھ آ گئی ہے کہ آئینی، قانونی اور جمہوری طریقے سے یہ اس حکومت کا بال بھی بیکا نہیں کر سکتے. ان قریب آپ نے دیکھا کہ جو تازہ ترین جھوٹ اس پٹارے سے نکلا کہ مینار پاکستان پہ پانی چھوڑ دیا گیا. پوری قوم نے دیکھا کہ 1200 کنال پہ مشتمل اس پارک کے اندر، جو 1000 کنال پہ مشتمل ایریا جہاں پلانٹیشن ہے، گھاس ہے، پودے ہیں، تو راج کماری صاحبہ وہ پودے جو ہیں ان کو زندہ رکھنے کے لیے پانی اتنا ہی ضروری ہے جتنا آپ کی سیاسی زندگی میں جلسوں کا رول ہے. اور آپ کی سیاست کو زندہ رکھنے کے لیے آپ نے جلسوں کا سہارا لیا ہے، اسی طرح ان پودوں کو زندہ رکھنے کے لیے پانی کا چھڑکاؤ معمول کی کارروائی ہے. وہ جھوٹ بھی ان کا بے نقاب ہوا. اب ڈی جے بٹ صاحب ہیں کوئی، جو ناجائز اسلحہ کے کیس میں قانون نے ان کی سیوا کی ہے، تو وہ کہتی ہیں کہ یہ بھی انتقام کا نشانہ بنایا گیا ہے. یہاں قانون کی حکمرانی کا مینڈیٹ لے کے یہ حکومت آئی ہے. وہ ڈی جی بٹ صاحب ہوں یا کوئی جٹ صاحب ہوں، کوئی بھی ہو، جو قانون کو للکارے گا قانون کا ڈنڈا حرکت میں آئے گا اور وہ قانون کے شکنجے میں آئے گا. میں منسٹر صاحب سے گزارش کرتی ہوں کہ آج کے دن کے حوالے سے وہ بھی بات کریں کہ ان کی پرائرٹیز اور اس حکومت کی وہ عوام دوست پالیسیز جس کی بنیاد پہ حکومت پنجاب جو ہے ہیومن رائٹس ان ایشوز کو سیٹل کرنے کے لیے ترجیحات طے کر چکی ہے، وہ میڈیا سے کمیونیکیٹ کریں. آج چونکہ پوری دنیا میں انسانی حقوق کا عالمی دن منایا جا رہا ہے، تو اس حوالے سے انسانی حقوق دن منانے کے لیے عام طور پر ہمیشہ جو محروم طبقے ہوتے ہیں ان کو ساتھ لیا جاتا ہے. جیسے میں سمجھتا ہوں کہ
वज़ीर आज़म जनाब इमरान खान साहब जब से पाकिस्तान में हुकूमत आई है उस वक्त से लेकर अब तक अक़लीतों के लिए, क्योंकि ज़ाहिरी बात है, आपको पता है कि जहाँ भी अक़लीतें होती हैं वो ज़रा महरूम तबके से उनका तल्लुक़ होता है। तो मैं पाकिस्तान की तारीख़ में पहली दफ़ा पंजाब हुकूमत ने माइनॉरिटीज़ को 2% हायर एजुकेशन में कोटा दिया है ताकि معاون خصوصی برائے اطلاعات پنجاب ڈاکٹر فردوس